Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students to SSS Educational Channel. Today we are going to write a small essay or a small paragraph you can say which is given in your exercise of Unit 7. The title of the unit is The Two Bargains and this is the 6th video and we are following KPK textbook board for English for class 9. बेटा आज हम एक छोटा सा एस्से लिखेंगे जो आपकी एक्सरसाइज में दिया हुआ है, आपके यूनिट 7 में दिया हुआ है कि क्वेश्चन क्या है, सर्विस टू ह्यूमैनिटी इज लाइक्ड बाय अल्लाह, एलैबोरेट। तो एक्चुअली उन्होंने हमें एस्से लिखने को तो नहीं कहा, लेकिन सवाल का अंदाज ये है कि एलैबोरेट का मतलब होता है तफसील से बयान करें। तो सर्विस टू ह्यूमैनिटी इज लाइक्ड बाय अल्लाह, किस चीज़ को तफसील से बयान करें? इस चीज़ को बयान करें कि इंसानियत की खिदमत अल्लाह ताला को पसंद है। तो बुनियादी तौर पर हमारा मौजू क्या है? जिस तरह आपने शायद उर्दू में ये मुहावरा सुना हो कि खिदमत से खुदा मिलता है, ठीक है। तो यही मफहूम है कि सर्विस टू ह्यूमैनिटी इज लाइक्ड बाय अल्लाह, इंसानियत की खिदमत, अपने साथ रहने वाले इंसानों की मदद करना अल्लाह ताला को पसंद है। चलिए जी शुरू करते हैं। शुरू में पहले पैराग्राफ में हम थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देंगे। पहला जो सेंटेंस होना चाहिए वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बहुत ख्याल से उसे लिखना चाहिए, उसमें कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। आमतौर पे उसे हुक कहते हैं। वो ऐसा सेंटेंस होना चाहिए जो रीडर को आगे पढ़ने पर मजबूर कर दे। Man is born with a heart of compassion which reacts in accordance to the feelings of fellow humans. इंसान एक ऐसे दिल के साथ पैदा हुआ है जो कि जज्बात से भरा है, नरम जज्बात से। कंपैशन होता है मोहब्बत, नरमी, शफकत, इनसे भरा हुआ है। और वो किस तरह रिएक्ट करता है? वो अपने आसपास रहने वाले इंसानों के जज्बात के मुताबिक रिएक्ट करता है, उसके मुताबिक रद्द अमल दिखाता है। लेकिन बुनियादी तौर पर इंसान का दिल एक शफकत से, नरम जज्बात से, मोहब्बत से भरा हुआ है। कंपैशन, लव, अफेक्शन एंड केयर, बेटा ये 4 अल्फाज हैं, इनका मतलब बुनियादी तौर पर एक ही है। कंपैशन, शफकत, लव, मोहब्बत, अफेक्शन, लगाव, ठीक है, किसी चीज के लिए दिल में पसंदीदगी रखना। केयर, ख्याल करना। आर द इन्नेट क्वालिटीज विच मेक अ ह्यूमन। इन्नेट क्या होता है? इन्नेट का मतलब होता है पैदाइशी, कुदरती तौर पर इंसान में जो चीजें हैं उनको हम कहते हैं इन्नेट क्वालिटीज, ठीक है। इन्नेट का मतलब है कुदरती तौर पर इंसान में जो चीजें हैं। बाय बर्थ, बाय बॉर्न क्वालिटीज जिनको हम कहते हैं, या बाय बर्थ ये क्वालिटीज हैं। तो इंसान में कुदरती तौर पर मोहब्बत, लगाव, प्यार, एक दूसरे का ख्याल रखना, ये चीजें मौजूद हैं। फ्रॉम टाइम टू टाइम philosophers and religious scholars have tried to encourage people to increase these innate qualities in themselves. वक्तन फवक्तन, फ्रॉम टाइम टू टाइम का मतलब है हर थोड़े अरसे बाद, ठीक है। तो वक्तन फवक्तन फलसफी हजरात, रिलीजियस स्कॉलर्स, दोनों ये कोशिश करते रहे हैं कि इंसानों में ये खसूसियात बढ़ जाएं। एनकरेज पीपल, उनकी हौसला अफजाई करते रहे हैं। टू इंक्रीज दीज इननेट क्वालिटीज, कि इन क्वालिटीज को बढ़ाया जाए। बेटा यहाँ से एक बात हमें पता चलती है कि इंसान के अंदर कुदरती तौर पर बहुत सारी अच्छाइयाँ हैं, ठीक है, लेकिन बाज दफा हालात की सख्ती, बाज दफा मुश्किल हालात में से गुजरना, या इंसान के साथ जो नाइंसाफियां होती हैं वो इंसान को सख्त कर देती हैं, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि हमारे अंदर जो इननेट क्वालिटीज हैं उनको बढ़ाया भी जा सकता है और उनको कम भी किया जा सकता है। अल्लाह ने जो हमारी फितरत में अच्छाइयां रखी हैं उनको ज्यादा भी किया जा सकता है और उनको कम भी किया जा सकता है। यहाँ से हमें यही मतलब समझ आता है कि एनकरेज पीपल टू इंक्रीज, इसका मतलब ये ऐसी चीज है जो बढ़ाई जा सकती है। आप देखते होंगे कि बाज़ दफा कुछ लोग बहुत नरम दिल होते हैं लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उनके साथ कुछ ऐसे वाकयात होते हैं कि फिर वो सख्त दिल हो जाते हैं। या इसके उलट भी आप देखते होंगे कि बाज़ दफा लोग सख्त दिल हैं लेकिन वक्त के साथ साथ उनकी तबीयत में बेहतरी आती जाती है और वो नरमी की तरफ मायल हो जाते हैं, ठीक है।
تو کسی حد تک اللہ نے یہ چیزیں ہمارے اختیار میں رکھی ہیں اور ہم ان اچھی خصوصیات کو اپنے اندر لا سکتے ہیں. Humanity is one such aspect which has been stressed upon in all parts of the world. انسانیت ایسا ہی ایک ایسپیکٹ ہے، ایک معیار ہے جو کہ تمام دنیا میں جس کے اوپر زور دیا جاتا ہے کہ انسان کے لیے محبت، انسان کے لیے خیر خواہی چاہنا، ٹھیک ہے، اپنے ساتھ رہنے والے انسان کی بہتری چاہنا، بلا تفریق مذہب، بلا تفریق رنگ، بلا تفریق نسل، اس کی بہتری چاہنا، اس کی بھلائی چاہنا، یہ دنیا کے ہر حصے میں پسند کیا جاتا ہے. Service to mankind is service to God is the proverb highly prevalent all over the world. انسانیت کی خدمت اللہ کی خدمت ہے، اللہ کا کام کر رہے ہیں جیسے آپ، ٹھیک ہے. تو ویسے بھی آپ کو اگر ایک حدیث سناتی چلوں کہ تمام مخلوق اللہ کا کنبہ ہے، اور جو اللہ کے کنبے کے ساتھ مفہوم ہے حدیث کا کہ تمام مخلوق اللہ کا کنبہ ہے، جو اللہ کے کنبے کی خیر خواہی چاہتا ہے اللہ اس کی خیر خواہی کرتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ ایک انگلش میں بھی ایک پروورب ہے کہ سروس ٹو مین کائنڈ از سروس ٹو گاڈ. اف یو آر سرونگ مین کائنڈ، اگر آپ انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں تو ایسے ہے جیسے آپ اللہ کی خدمت کر رہے ہیں. پریولنٹ، رائج ہونا، پریولنٹ کا مطلب ہوتا ہے ہائیلی پریولنٹ، بہت زیادہ عام ہونا، کوئی چیز جو ہر ایک کی زبان پر ہو، ہر ایک اس کو جانتا ہو، رائج ہو، اس علاقے میں کامن ہو، اسے کہتے ہیں ہائیلی پریولنٹ آل اوور دا ورلڈ، ساری دنیا. Serving and treating fellow human beings with courtesy and kindness is an essential part of a good moral conduct. خدمت کرنا اور اپنے آس پاس رہنے والے انسانوں کو اچھے طریقے سے ان کا برتاؤ کرنا، کورٹیسی نرمی کے ساتھ، اخلاقیات کے ساتھ، کائنڈنس مہربانی کے ساتھ، یہ کس چیز کا اہم حصہ ہے؟ اسینشل پارٹ ہے، اہم حصہ ہے کس بات کا؟ گڈ مورل کانڈکٹ، اچھی اخلاقی قدروں کا حصہ ہے. اگر ہم کہیں کہ انسانوں میں رہنے والی اچھی اخلاقیات کون سی ہیں، گڈ مورل ویلیوز کون سی ہیں، گڈ ایتھکس کون سی ہیں، تو ان میں یہ چیز ضرور شامل ہوگی کہ انسان ایک دوسرے کے ساتھ نرمی سے بات کریں، اچھی طرح بات کریں، ایک دوسرے کے ساتھ عزت سے پیش آئیں. یہ اسینشل پارٹ ہوگا، ضروری ہوگا، ٹھیک ہے. اس کے بغیر اخلاقیات مکمل نہیں ہوں گے. All world religions share and support this concept. دنیا کے تمام مذاہب اس بات کی حمایت کرتے ہیں اور یہی خیال ان میں کامن ہے. Humanity is what you say to someone when you think no one's watching. اب دوسرے پیراگراف میں ہم یہ ڈیفائن کرتے ہیں کہ آخر ہیومینٹی ہے کیا. ہم سب کہتے ہیں سروس ٹو ہیومینٹی، یا وی شوڈ بی ہیومین، وی شوڈ بی ہمبل ٹو ہیومن بینگس. تو آخر ہیومینٹی ہے کیا؟ ہیومینٹی یہ ہے کہ آپ اس وقت میں لوگوں کے ساتھ نرمی سے بات کرو یا لوگوں سے اچھے طریقے سے بہیو کرو جب کوئی بھی نہیں دیکھ رہا، ٹھیک ہے. ایک تو یہ ہے کہ آپ اس وقت نرمی سے بہیو کرے ہو جب آپ کے کلاس میں ٹیچر موجود ہیں، یا آپ کے والدین موجود ہیں، یا کوئی اور کسی آفیسر کے سامنے اچھی طرح بہیو کر رہے ہیں، یا کسی انسانوں کی محفل میں اچھی طرح بہیو کریں. اور ایک یہ ہے کہ آپ اس وقت اچھی طرح بہیو کرو جب اللہ کے علاوہ کوئی بھی نہیں دیکھ رہا. It's what you do when you do not need any favor from a person but still deal him with kindness. اچھی اخلاقیات یا اچھی انسانیت کی قدروں میں کیا بات بھی شامل ہے کہ آپ کسی بھی انسان کے ساتھ اس وقت اچھی طرح بہیو کرو جب آپ کو اس سے کوئی فیور نہیں چاہیے، کوئی مدد نہیں چاہیے، کوئی فائدہ نہیں چاہیے، پھر بھی آپ اس کے ساتھ نرمی کا سلوک کرو. Humanity is what you feel when you watch another person suffering and decide to either do nothing or do something. انسانیت ہمیں کیا سبق دیتی ہے کہ مثال کے طور پر آپ نے کسی شخص کو سفر کرتے دیکھا، تکلیف میں دیکھا، بیماری کی حالت میں دیکھا، یا غربت کی وجہ سے سفر کرتے دیکھا. اب اس وقت ہمارا کیا رویہ ہے؟